स्ट्रेस कम करना है, रियल लाइफ एग्जांपल्स, पर्सनल एंड प्रोफेशनल लाइफ के प्रॉब्लम बट प्रॉब्लम के साथ सॉल्यूशन भी साथ लाए हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर नुसरत और आप देख रहे हैं एलिगेंस लर्निंग फोरम। आज हम बात करेंगे एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक पर। वो टॉपिक है स्ट्रेस को कैसे कंट्रोल करें और अपनी हेल्थ और लाइफ को बेहतर कैसे बनाएं। क्या आप भी रोज़ थकावट महसूस करते हैं, छोटी छोटी बातों पर इरिटेट हो जाते हैं, या फिर काम के बावजूद भी आप खुद को सेटिस्फाइड फील नहीं करते? अगर ऐसा है तो ये वीडियो आपके लिए है। मैं यहाँ सबसे पहले एक रियल टाइम एग्जांपल देती हूँ। मैं आपको अपनी एक क्लाइंट कह लें, कस्टमर कह लें, एक कोलीग कह लें, उनकी रियल टाइम स्टोरी बताती हूँ। वो एक कंपनी में एक अच्छी खासी सीनियर पोजीशन पर काम कर रही थी, हाईली टैलेंटेड, हार्ड वर्किंग, लेकिन हमेशा स्ट्रेस में रहती थी। उनकी रूटीन कुछ ऐसी थी कि ऑफिस के बाद भी कॉल्स, ईमेल्स, डेडलाइंस और ढेर सारी ऑफिस स्ट्रेस जो था, ऑफिस के जो हेड थे वो अपने साथ घर लेके आती थी, और ऐसे आहिस्ता आहिस्ता उनकी हेल्थ पर ये चीज़ें अफेक्ट होना लगी। हेडेक, स्लीपलेस नाइट, एंजाइटी। उनका कहना था, मुझे लगता है कि मैं ज़िंदा तो हूँ लेकिन मैं अपनी लाइफ कहीं रोक चुकी हूँ, और कहीं ऐसा है कि मैं बस एक रोबोट की तरह लाइफ अपनी स्पेंड कर रही हूँ, कि जिसमें मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं कर क्या रही हूँ। अब हम इसमें प्रॉब्लम के से हमने प्रॉब्लम से आइडेंटिफाई कर ली। हमने उनके साथ 3 सिंपल चेंजेस किए, और वो चेंजेस क्या थे? उन्हें बताया कि जी आप अपनी बाउंड्रीज सेट करें। ऑफिस टाइम के बाद नो ऑफिस वर्क, नो ऑफिस कॉल। आप अक्सर देखें, इवन मेरे खुद के साथ भी होता रहा कि मैं ऑफिस में काम करके एग्जैक्ट 9 to 5 आप स्पेंड करके, 9 to 6 स्पेंड करके, बट जैसे ही आप घर पहुँचे और आपके मोबाइल पर टक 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 बेल, और मामा लिटरली हंसती थी। मामा कहती थी कि बेटा आप ऑफिस में काम करके नहीं आए। कुछ लोगों को ना, जो उनके सो कॉल्ड सीनियर्स होते हैं ना, उनको आदत होती है पीछे कॉल करके काम से ज़्यादा ये तंग करने की कि वो बंदा कर क्या रहा है, वो बंदा अपनी पर्सनल लाइफ में क्या कर रहा है। तो हमें उसकी बाउंड्रीज सेट करनी होती हैं, और ये अंदाज़ा जब आपको एक दफ़ा हो जाए तो आप उसको शट अप कॉल दे सकते हैं। माइक्रो ब्रेक्स, हर 2 घंटे के बाद 5 मिनट का आप लाजमी ब्रेक लें, चाहे आप ऑफिस में बैठ के काम करें, चाहे आप घर में बैठ के काम करें। अपनी वर्क प्रायोरिटीज़ को सेट करें, उनको क्लैरिटी दें, और हर काम को अर्जेंट समझना छोड़ दें। इसका रिज़ल्ट क्या निकला? सिर्फ 2 हफ्तों में उनकी प्रोडक्टिविटी भी बेहतर हुई और स्ट्रेस सिग्निफिकेंटली कम हो गया, क्योंकि उन्होंने हर कॉल को इम्पोर्टेंस देना छोड़ दी, हर काम को अर्जेंट समझना छोड़ दिया। जैसे एक कंपनी में एक सीईओ ने अपनी कोलीग को कॉल की और कहा कि जी ये प्रॉब्लम हो गया। अच्छा, वैसे इंटरेस्टिंग बात है कि कुछ प्रॉब्लम इतने अर्जेंट होते नहीं कि जितने कुछ लोग उसको अर्जेंट बना देते हैं। तो ये आपकी लीडरशिप क्वालिटी यहाँ पर आती है कि आप उस पर कैसा बिहेव करते हैं, आप उस पर कैसा रिएक्ट करते हैं। कहीं आप ऐसा तो नहीं, अगला कह रहा है कि जी हाँ हाँ आग लगी है, और आप कहें वाकई वहाँ आग लगी है, बट ऐसा नहीं होता। अब रियल टाइप अगर हम अपनी किसी की पर्सनल एग्जांपल लें, अपने क्लाइंट की, अब एक पर्सनल एग्जांपल से बात होती है। एक वर्किंग मदर थी, ऑफिस भी मैनेज कर रही थी और घर भी, और खुद के लिए ज़ीरो टाइम, खुद के लिए नो टाइम। वो कहती थी कि मुझे लगता है कि बस सरवाइव कर रही हूँ, ज़िंदा हूँ ये तो मुझे नहीं पता। वो कहती थी कि बस मुझे लगता है मैं बच्चों के लिए जी रही हूँ। बहुत होपलेस काइंड ऑफ बिहेवियर। उनके लिए हमने ये अप्रोच यूज़ की, मी टाइम। मी टाइम मीन्स कि आप
24 آورس میں سے اپنے لیے 20 منٹ ایٹ لیسٹ ضرور نکالیں. اپنے ٹائم کو شیڈول کریں, اپنے ٹائم کو مینیج کریں. اور می ٹائم مینس کہ یو اینڈ یو. اٹس اباؤٹ لائک کہ آپ کے ارد گرد کوئی سراؤنڈنگ میں شور نہیں ہو, آپ کے ارد گرد آپ کے کوئی فیملی ممبر نہیں ہو, آپ اور آپ کا روم, اور آپ کے روم میں آپ کی اپنی خاموشی. آپ خود سے سوال کریں کہ ہو ایم آئی. اور اگین جو پرسنل لائف میں بہت ساری خواتین یہ کرتی ہیں کہ خود کو بلیمنگ کرتی ہیں, خود کو قصوروار ٹھہراتی ہیں. تو ان کو ہم نے کہا کہ گلٹ فری ریسٹ لینا, یعنی کہ خود کو بلیم کرنا, خود کو قصوروار ٹھہرانا چھوڑ دیں. فیملی سپورٹ لینا, سب کچھ اکیلے نہیں کرنا. اکثر ہمارے یہاں پر بہت سارے لوگوں میں یہ ہیبٹ ہوتی ہے کہ آپ فیملی کے لیے بہت کچھ کر رہے ہوتے ہیں لیکن آپ بتاتے نہیں ہیں, آپ فیملی کی سپورٹ نہیں لیتے. اور آپ جب بہت سارے ہیڈ اپنے اکیلے سر پر لے کے بیٹھے ہوتے ہیں تو آپ کو پرابلم ہوتی ہے. آج وہ صرف بیٹر فیل نہیں کر رہی بلکہ زیادہ کانفیڈنٹ اور بیلنسڈ ہو گئی ہیں. ہماری ورک لائف بیلنس جو ہے نا, یہ بہت امپورٹنٹ آتا ہے. اب اس کا آپ کو میں ٹیک اوے کیا دے رہی ہوں کہ آپ لوگ اپنی لائف میں بھی امپلیمنٹ کر سکتے ہیں کہ دیکھیے اسٹریس کا ایشو یہ نہیں کہ آپ بزی ہیں, ایشو یہ ہے کہ آپ اپنی لمٹس کے مطابق جو آپ کی لمیٹیشنز ہیں کہیں اس کو اگنور تو نہیں کریں, کہیں آپ اپنی لمٹس کو اگنور کر کے تو نہیں بیٹھے ہوئے کہ اگر ایک بندہ آپ کا آفس ٹائم ختم ہو گیا اور وہ آفس کے بعد بھی آپ کو کال کر رہا ہے, آپ کو ای میل کر رہا ہے. اور جبکہ اچھا ایک مزے کی بات ہے, ایک حضرت میں اتنی بری عادت تھی کہ جب کسی کی ڈیتھ ہونی تو وہ ایک اپنی کولیگ کو فون کرنا کہ اچھا یہ ای میل نکال دو, حالانکہ یہ ای میل کے رائٹ ان کے پاس بھی تھے. آپ خود کو پریورٹی نہیں دے رہے ہوتے, آپ خود کو بھول بیٹھتے ہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ بس آپ کا آفس آپ سے چل رہا ہے, اگر آپ نہیں ہوں گے تو پتہ نہیں کیا لاسٹ ہو جائے گا. یاد رکھیں آپ کی ہیلتھ ہی آپ کی ریئل پروڈکٹیوٹی ہے. اور اگر آپ ایگزسٹ کر رہے ہیں, آپ کی وہ کہتے ہیں نا جان ہے تو جہان ہے. اگر آپ کو بھی اپنی لائف میں کنٹرول کرنا سیکھنا ہے اور آپ چاہتے ہیں کہ آپ اپنی لائف کو کنٹرول کریں, اس میں کلیئرٹی لائیں, اس میں بیلنس لائیں اور گروتھ اپنی ذات کے لیے سیلف ڈیولپمنٹ کریں, اور آپ اس کے لیے کچھ کنفیوژن کا شکار ہیں تو آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں, اپوائنٹمنٹ لے سکتے ہیں 0322234461 پر, اور آپ دیکھیں گے کہ آپ کی لائف پہلے سے بہتر ہو گئی ہے. اور ہماری گائیڈ لائن سے آپ فیل کریں گے کہ آپ کی پرسنل اینڈ پروفیشنل لائف ایک الائن ہو گئی ہے, اور آپ اس کو نہ صرف کانفیڈنٹ فیل کریں گے بلکہ آپ زیادہ سے زیادہ خود کو ایک ایسی شخصیت فیل کریں گے کہ جو آپ نے نیو ڈسکور کی ہوگی. اگر آپ کو بھی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کریں, سبسکرائب کریں اور شیئر کریں, اور ڈیفینیٹلی آپ کی زندگی ایک بہت بہتر زندگی گزارنے کے آپ حقدار ہیں.